अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में हर 3 में से एक शख्स को डायबिटीज या प्री डायबिटीज है, लेकिन ज्यादातर लोगों को ये मालूम ही नहीं। ये एक खामोश खतरा है जो आहिस्ता आहिस्ता आपकी सेहत को खतरनाक हद तक नुकसान देता है और फिर अचानक आपको डायबिटीज का मरीज बना देता है। आज की वीडियो में हम प्री डायबिटीज के बारे में मुकम्मल बात करेंगे। प्री डायबिटीज क्या है, प्री डायबिटीज क्यों होता है, प्री डायबिटीज का कैसे पता चलता है और सबसे अहम, इससे बचाव और इलाज कैसे मुमकिन है। प्री डायबिटीज क्या है? प्री डायबिटीज एक वार्निंग है। ये वो मरहला है जब आपका ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल से बढ़ चुका होता है, लेकिन डायबिटीज की हद तक नहीं पहुंचा होता है और ये मुकम्मल तौर पर टाइप 2 डायबिटीज में तब्दील होने की सलाहियत रखता है। प्री डायबिटीज का खौफनाक पहलू ये है कि इसकी कोई अलामत नहीं होती जब तक ब्लड टेस्ट न किया जाए। प्री डायबिटीज बहुत सी बीमारियों की तरफ ले जाती है, जिससे दिल के अमराज और फालिज का बाइस भी बन सकती है। नॉर्मल फास्टिंग ग्लूकोज लेवल 70 से 90 मिलीग्राम पर डेसीलीटर होता है, जबकि प्री डायबिटीज में ये लेवल 100 से 125 मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक होता है। ज़ियाबतीज के मरीजों में 126 मिलीग्राम पर डेसीलीटर या इससे ज्यादा होता है। प्री डायबिटीज क्यों खतरनाक है? बहुत से लोग सोचते हैं कि प्री डायबिटीज तो कोई बीमारी नहीं, अभी तो डायबिटीज नहीं हुई है। ये सोच खतरनाक है क्योंकि प्री डायबिटीज के दौरान भी आपके जिस्म के अंदर ये नुकसानात होना शुरू हो जाते हैं। दिल की शरियानों में फैट जमने लगती है, गुर्दों की बारीक नालियां मुतासिर होना शुरू हो जाती हैं, आंख की बीनाई को नुकसान पहुंच सकता है और असाब कमजोर होने लगते हैं। तहकीक के मुताबिक प्री डायबिटीज अफराद में हार्ट अटैक का खतरा 50% ज्यादा होता है, चाहे उन्हें अभी डायबिटीज हुई ना हो। प्री डायबिटीज की वजूहात क्या क्या होती हैं? ये मसला ज्यादातर लाइफ स्टाइल की वजह से पैदा होता है, लेकिन दूसरे अवामिल भी किरदार अदा करते हैं। गैर मुतवाजन खुराक खाना, जैसे ज्यादा शुगर वाली अशिया का इस्तेमाल करना, जंक फूड खाना, फास्ट फूड खाना और सफेद आटे से बनी हुई अशिया का इस्तेमाल करना, जैसे बेकरी आइटम्स। एक्टिव लाइफ का न होना, ज्यादा वक्त बैठकर या सोकर गुजारना, जैसे दफातर में, तालीमी इदारों में, लंबी ट्रेवलिंग में बैठे रहना और दिन का ज्यादा वक्त सोकर गुजारना। मोटापा प्री डायबिटीज का सबसे बड़ा सबब है, जो अंदर ही अंदर डायबिटीज का जाल बिछाता है। पेट के गिर्द चर्बी इंसुलिन की ताकत को तोड़ देती है, यूं ग्लूकोज खून में बढ़ जाता है। वजन का ज्यादा होना मेटाबॉलिज्म की रफ्तार को गिरा देता है और हार्मोनी तवाज़ुन को बिगाड़ देता है। फैमिली हिस्ट्री, प्री डायबिटीज में फैमिली हिस्ट्री अहम किरदार अदा करती है, क्योंकि अगर आपके वालिदैन या बहन भाइयों को डायबिटीज है तो जीनियाती तौर पर इंसुलिन के असरात में कमी या शुगर कंट्रोल के मसाइल का खतरा बढ़ जाता है। एज फैक्टर, प्री डायबिटीज में 45 साल से ऊपर के लोग ज्यादा मुतासिर होते हैं, लेकिन आजकल 20 से 30 साल की नौजवान भी प्री डायबिटीज का शिकार हो रहे हैं। स्ट्रेस लेवल और नींद की कमी दोनों ही जिस्म के हार्मोनी तवाज़ुन को बिगाड़ देते हैं, खास तौर पर कार्टिसोल बढ़ा देते हैं, जो खून में ग्लूकोज की सतह को ऊपर ले जाता है, जिससे प्री डायबिटीज का खतरा ज्यादा हो जाता है। नींद की कमी भूख के हार्मोन गैरलिन को बढ़ाकर पेट भरने वाले हार्मोन लेप्टिन को कम करके वजन बढ़ा सकती है, जो प्री डायबिटीज के लिए बड़ा रिस्क फैक्टर है। प्री डायबिटीज की क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स होती हैं? प्री डायबिटीज अक्सर खामोश होती है,
لیکن کچھ لوگوں میں یہ نشانیاں ظاہر ہو سکتی ہیں: بار بار تھکن محسوس ہونا بنا کسی وجہ سے، بھوک کا بڑھ جانا، گردن یا بغل کے حصے میں جلد کا کالا ہونا، وزن کا تیزی سے بڑھ جانا یا پھر تیزی سے کم ہونا، معمولی زخم کا دیر سے بھرنا، ہفتے یا مہینے بھی لگ جاتے ہیں، دھندلا دکھائی دینا، فوکس نہ کر پانا۔ سب سے امپورٹنٹ بات، زیادہ پیاس لگنا اور پیشاب کا بار بار آنا، اور انفیکشنز کی فریکوینسی بڑھ جانا، یعنی انفیکشن کا بار بار ہونا، ہاتھ اور پیروں کا سن ہو جانا۔ یہ سب نشانیاں پری ڈائبٹیز کی ہو سکتی ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں پری ڈائبٹیز کی ڈائیگنوز اور اس کے ٹیسٹ کی۔ پری ڈائبٹیز کا پتہ بلڈ اور یورین ٹیسٹ سے لگتا ہے۔ فاسٹنگ بلڈ شوگر پری ڈائبٹیز میں 100 سے 125 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر ہوتا ہے، جبکہ HbA1c پری ڈائبٹیز میں 5.7% سے لے کر 6.4% تک ہوتا ہے۔ اورل گلوکوز ٹالرنس ٹیسٹ، گلوکوز کھانے کے 2 سے 3 گھنٹے بعد 140 سے 199 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر تک رہنا۔ اگر آپ کے خاندان میں ڈائبٹیز ہے تو ہر سال کم از کم 1 سے 2 بار بلڈ گلوکوز لیول ٹیسٹ ضرور کروائیں۔ پری ڈائبٹیز سے کیسے بچا جائے اور اس کا علاج کیسے ممکن ہے؟ پری ڈائبٹیز کو ریورس کیا جا سکتا ہے، یعنی اگر آپ ابھی سے اپنی عادتیں بدل لیں تو دوبارہ نارمل شوگر لیول کو اچیو کر سکتے ہیں۔ سب سے اہم بات، اپنی خوراک میں تبدیلی لائیں، زیادہ شوگر اور میٹھے مشروبات کو کم کر دیں، ہو سکے تو بند کر دیں۔ بازاری سنیکس، سفید آٹا اور فاسٹ فوڈ چھوڑ دینا ہی بہتر ہے۔ سبزیاں، دالیں، مچھلی، کم چکنائی والا گوشت کھانا اور پورے اناج یعنی ہول گرین اور فائبر والی غذاؤں کا استعمال کرنا بہتر ہے۔ روزانہ ایکسرسائز کرنا صحت مند کل کی ضمانت ہے۔ روزانہ کم از کم 30 منٹ واک یا سوئمنگ کرنا اور جمنگ کرنا بھی خاصا مفید ہوتا ہے۔ پری ڈائبٹیز میں وزن کم کرنا بھی بہت اہم ہے۔ صرف وزن میں تھوڑی بہت کمی کرنے سے شوگر لیول نارمل ہو سکتا ہے۔ اسٹڈیز سے پتہ چلتا ہے 5 سے 10% وزن کم کرنا پری ڈائبٹیز کو ریورس کر سکتا ہے۔ نیند اور اسٹریس کنٹرول کرنا، روزانہ 7 سے 8 گھنٹے کی نیند لیں، جو آپ کی زندگی میں انبلیویبل تبدیلی کا باعث بنتی ہے اور پری ڈائبٹیز کے ریورس کرنے میں مددگار ہوتی ہے۔ اسٹریس کو کم کرنے کے لیے میڈیٹیشن یا یوگا کرنا اسٹریس کو کنٹرول کرنے میں مددگار ہے۔ اگر کسی بھی طریقے سے آپ نے اسٹریس کو کم کر لیا تو چانسز ہیں کہ گلوکوز لیول نارمل ہو جائے۔ اگر پری ڈائبٹیز کو نظر انداز کیا جائے تو کیا ہو سکتا ہے؟ دل کی شریانوں کے امراض ہو سکتے ہیں، جیسے ہارٹ اٹیک کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، بلڈ پریشر اور کولیسٹرول بڑھ سکتا ہے، شریانوں میں چربی جمع ہونے لگتی ہے، گردوں کو نقصان پہنچتا ہے، گردے کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پیشاب میں پروٹین آ سکتی ہے، آخر کار گردے فیل ہو سکتے ہیں، آنکھوں کے مسائل بھی ہو سکتے ہیں، بینائی دھندلی ہو جاتی ہے، موتیا اور کالا پانی کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، یہاں تک کہ مستقل اندھا پن بھی ہو سکتا ہے۔ اعصاب کا نقصان، ہاتھوں اور پیروں میں سن پن ہونا، جلن یا جنجناہٹ ہو جانا، پاؤں کی پیچیدگیاں، زخم کا دیر سے بھرنا، انفیکشن کا بڑھ جانا، بعض صورتوں میں پاؤں کاٹنا پڑ سکتا ہے۔ دماغی اثرات، فالج کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، یادداشت کمزور ہو جاتی ہے اور ڈپریشن بھی ہو سکتی ہے۔ اور اب آخر میں، پری ڈائبٹیز ایک موقع ہے اپنے جسم کو بچانے کا، اپنی زندگی بدلنے کا۔ ہزاروں لوگ اپنی خوراک اور عادات کو بدل کر دوبارہ صحت مند زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں،
चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा ये लोगों तक पहुंच सके और वो लोग भी प्री डायबिटीज से बच सकें, क्योंकि आपकी सेहत हमारी तरजीह है।